السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں محترم جناب فیضان صاحب کا کہ انہوں نے مجھے آج کے مشاعرے میں مدعو کیا۔ میں مشاعرے میں پہلی مرتبہ حاضر ہوا ہوں، آپ سب کی دعائیں چاہتا ہوں۔ بغیر کسی تمہید کے ماہر القادری کی مشہور نعت ظہور قدسی کے چند اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا۔ سحر کا وقت ہے، معصوم کلیاں مسکراتی ہے، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی ہے، عشرت چھلکتی ہے، ستاروں کے کٹوروں سے ابلتی ہے شراب مٹی کے سکوروں سے، پسینہ شادمانی سے ہے پھولوں کی جبینوں پر، عطا کا دیدنی ہے رقص تالابوں کے سینوں پر، شبنم کے بادل جھلملاتے ہیں، نسیمیں صبح کے جھونکے دلوں کو گدگداتے ہیں، وہ بھی جاتی ہے آنکھوں میں گلو لالا کی رعنائی، کہ جیسے دے حقیقت خاک پر جنت اتر آئی، لٹاتے ہیں درے خوش آب گلزاروں کے فوارے، خوشی سے جگمگاتے ہیں ثوابت ہوں کے سیارے، بہارے شبنم میں گل چور ہے کیسے جوانی میں، نہا کر جیسے آئی ہے ابھی کوثر کے پانی میں، بھلائی کا اجالا اپنے مرکز پر سمٹ آیا، شباب رفت عالم پلٹ آیا پلٹ آیا، خوشی کے گیت گائے جا رہے ہیں آسمانوں پر، درودوں کے ترانے ہیں فرشتوں کی زبانوں پر۔ نام بہت طویل ہے، میں کچھ اشعار چھوڑ کے آخر کے درود و سلام پیش کر رہا ہوں۔ سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کہ اسرار محبت جس نے سمجھائے، سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے، سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو کھپائے دی، سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی، سلام اس پر، سلام اس پر کہ دشمن کو حیات جاویداں دے دی، سلام اس پر ابو سفیان کو جس نے امان دے دی، سلام اس پر کہ جس کا ذکر ہے سارے صحائف میں، سلام اس پر ہوا مجروح جو بازار طائف میں، سلام اس پر وطن کے لوگ جس کو تنگ کرتے تھے، سلام اس پر کہ گھر والے بھی جس سے جنگ کرتے تھے، سلام اس پر کہ جس
टूटा बोरिया जिसका सच्चाई की खातिर दुख उठाता था सलाम उस पर जो भूखा रहे के औरों को सलाम उस पर जो उम्मत के लिए रातों को रोता था सलाम उस पर जो फर्शे खाक पर जाड़े में सोता था सलाम उस पर जो दुनिया के लिए रहमत ही रहमत है सलाम उस पर कि जिसकी ज़ात फख्रे आदमियत है सलाम उस पर कि जिसने झोलियां भर दी फकीरों की सलाम उस पर कि मशक़ें दी जिसने असीरों की सलाम उस पर कि जिसने फसल के मोती बिखेरे हैं सलाम उस पर बुरों को जिसने फरमाया कि मेरे हैं सलाम उस पर कि जिसकी चांद तारों ने गवाही दी सलाम उस पर कि जिसकी संग पारों ने गवाही दी सलाम उस पर शिकस्ते जिसने दी बातिल की फौजों को सलाम उस पर कि साकिन कर दिया तूफान की मौज सलाम उस पर कि जिसने जिंदगी का राज समझाया सलाम उस पर कि जो खुद बदर के मैदान में आया सलाम उस पर कि जिसने जिंदगी का राज समझाया सलाम उस पर कि जो खुद बदर के मैदान में आया सलाम उस पर कि जिसका नाम लेकर उसी की शैतानी उलट देते हैं तख्ते कैसरियत और नाराई सलाम उस पर कि जिसका नाम लेवा हर जमाने में बढ़ा देते हैं टुकड़ा सरफरोशी के फसाने में सलाम उस ज़ात पर जिसके परेशान हाल दीवाने सुना सकते हैं अब भी खालिद व हैदर के अफसाने दरूद उस पर कि जिसकी बज़म में किस्मत नहीं सोती दरूद उस पर कि जिसके ज़िक्र से सेरी नहीं होती दरूद उस पर कि जिसके तज़किरे हैं पाक बाज़ों में दरूद उस पर कि जिसका नाम लेते हैं नमाजों में दरूद उस पर जिसे शम्ए शबिस्ताने अज़ल कहिए दरूद उस पर अबद की बज़म का जिसको कमल कहिए दरूद उस पर बहारे गुलशने आलम जिसे कहिए दरूद उस ज़ात पर फख्रे बनी आदम जिसे कहिए रसूल मुजतबा कहिए मोहम्मद मुस्तफा कहिए वो जिसको दिए दामाद दिल खुज़मा सफा कहिए दरूद उस पर कि जो माहिर की उम्मीदों कमल चाहे दरूद उस पर कि जिसका दोनों आलम में सहारा है गज़ल की चंद अशआर पेश करे कि अपनी जगह देता हूँ खुशहाल हो गए तो सताने लगे मुझे खुशहाल हो गए तो सताने लगे मुझे जिनको खड़ा किया वो गिराने लगे खुशहाल हो गए तो सताने लगे मुझे जिनको खड़ा किया वो गिराने लगे मुझे कितने अजीब लोग
जब बुझ गए तो आग लगाने लगे मुझे, जिनको खड़ा किया वो गिराने लगे मुझे। गल्बे का शौक मुझसे वो पाते रहे मगर, गल्बे का शौक मुझसे वो पाते रहे मगर, गालिब हुए तो आंख दिखाने लगे मुझे, गालिब हुए तो आंख दिखाने लगे मुझे, जिनको खड़ा किया वो गिराने लगे मुझे। जिनको हंसाते आदतें संजीदगी गई, जिनको हंसाते आदतें संजीदगी गई, हमसे निकल गए तो रुलाने लगे मुझे, हमसे निकल गए तो रुलाने लगे मुझे, जिनको खड़ा किया वो गिराने लगे मुझे। खुशहाल हो गए तो सताने लगे मुझे, जिनको खड़ा किया वो गिराने लगे मुझे। मुगल बादशाहों का दौर होता तो सोने चांदी से तोलते आपको।